हेलो प्यारे बच्चों, आज की कहानी का नाम है सच्ची दोस्ती का इम्तिहान। एक ज़माने में एक चुलबुली लड़की थी जिसका नाम शाज़िया था और उसकी उम्र अभी 10 साल थी। वो अपने बड़े भाई अली जो 13 साल का था और छोटी बहन मीना जो 6 साल की थी के साथ रहते थे। शाज़िया अपने खिलौनों से बहुत मोहब्बत करती थी जो उसने सालों में जमा किए थे। वालिद और इंग्लैंड में उसके चचा की तरफ से तोहफे थे। वो अपने खिलौनों की बहुत हिफाजत करती और किसी को छूने ना देती थी। उसकी सालगिरह करीब थी और वो चाहती थी कि वो बहुत खुशी से मनाई जाए। रंग बिरंगी सजावट, तोहफ़े और ख़ानदान और दोस्तों के साथ हंसी और खुशी भरा दिन हो। शाज़िया ने अपनी सालगिरह के लिए बहुत हंगामा किया। अब्बू, आप मेरी सालगिरह क्यों खुशी से नहीं मनाते? उसने पूछा। अब्बू ने समझाने की कोशिश की कि हाल ही में मनाई थी, लेकिन शाज़िया ने कहा, काफ़ी साल हो गए, चचा, चची, कज़न्स और पड़ोसियों को भी बुलाओ। अब्बू मुस्कुराए और माँ से कहा, बेटी से ज़्यादा अजीज़ कुछ नहीं। आखिरकार सब ने रजामंदी ज़ाहिर की और तैयारी शुरू की। घर रंगीन लालटेनों से सजाया गया और दोस्तों और रिश्तेदारों से तोहफ़े आए। शाज़िया खूबसूरत गुलाबी गरारे में लॉन में तितली की तरह घूम रही थी, हंसी और खुशी के माहौल में परी महसूस कर रही थी। छोटी बहन मीना ने चूड़ीदार पजामा और फ्रॉक पहना हुआ था, दुपट्टे के साथ बिल्कुल छोटी गुड़िया लग रही थी। मेहमान आए और सालगिरह की तकरीब खेलों, मज़ेदार खानों और खुशियों से भर गई। केक काटा गया और सब ने खाने का लुत्फ़ उठाया। शाज़िया ने बहुत खुशी से तोहफ़े उठाए। उनके रंग और शक्लें देखकर हैरान होती रही, लेकिन छोटी मीना जो जुस्तजू और शरारत से भरपूर थी, एक बॉक्स की तरफ बढ़ गई। मीना, मेरी चीज़ें मत छुओ, शाज़िया ने गुस्से से कहा। उसकी आंखें आग की तरह चमक रही थीं। वो अपने कीमती खिलौनों को किसी के छूने से बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, यहाँ तक कि अपनी छोटी बहन से भी। अचानक एक तेज़ आवाज़ आई। उन्होंने देखा कि फर्श पर एक पोर्सिलेन की गुड़िया टूट गई है। शाज़िया चीखी, मीना, तुमने ये क्या किया? मीना रोने लगी। मैंने जानबूझकर नहीं तोड़ा, शाज़िया दीदी, मुझे माफ़ करो। लेकिन शाज़िया का गुस्सा बढ़ गया। तुमने मेरी कीमती गुड़िया तोड़ दी, तुमने क्यों छुआ? अब्बू ने समझाने की कोशिश की। कोई बात नहीं, गलतियां होती हैं। लेकिन शाज़िया कभी माफ़ नहीं करती थी। वो हर बात पर दिल दुखा देती और छोटी गलतियों को भी माफ़ नहीं करती थी। उसकी हसद और काबू पाने की आदत उसे दूसरों के जज्बात देखने से रोकती थी, हत्ता कि अपनी महबूब बहन की भी। जल्द ही अब्बू के पुराने दोस्त अंकल शहजाद अपनी बीवी और बेटी स्नोबर के साथ आए, जो शाज़िया की उम्र की थी। स्नोबर ने दोस्ताना मुस्कुराहट और खूबसूरत फूलों वाला फ्रॉक पहना हुआ था। शाज़िया और स्नोबर फ़ौरन दोस्त बन गए और अंकल शहजाद के ख़ानदान की मुलाकातें अक्सर होने लगी। दोनों लड़कियां हंसी, खेल और कहानियां बांटती रहीं और करीबी रिश्ता कायम हुआ। जब शाज़िया के वालिदैन ने उसे एक नए स्कूल में दाखिल कराने का फ़ैसला किया, स्नोबर के स्कूल की तजवीज़ दी गई। शाज़िया ने इम्तिहान पास किया और स्नोबर के साथ क्लास में शामिल हो गई। दोनों रोज़ाना मुलाकात करने पर खुश होती और उनकी दोस्ती मजबूत लग रही थी। एक हफ्ते बाद साइंस के उस्ताद ने एक टेस्ट का ऐलान किया। उसी वक्त एक ख़ानदानी शादी ने शाज़िया को मसरूफ़ रखा और वो तैयारी करना भूल गई। स्कूल वापस आकर उसे एहसास हुआ कि वो टेस्ट के लिए कुछ नहीं जानती। दिल में घबराहट छा गई। स्नोबर, आज साइंस का टेस्ट है? उसने पूछा। हाँ, क्यों? स्नोबर ने जवाब दिया। शाज़िया ने दरख्वास्त की, तुम मेरी बेहतरीन दोस्त हो, बराए करम उस्ताद से कहो कि मुझे बुखार था। लेकिन स्नोबर ने सख्ती से कहा, मैं ये नहीं कर सकती, तुम्हें खुद उस्ताद से कहना चाहिए, झूठ कहना दुरुस्त नहीं। शाज़िया को दोस्त की ईमानदारी पर दुख और कड़वाहट हुई और वह मज़ीद बात ना करने की ठान गई। बेल बजी और बच्चे खामोश बैठ गए। शाज़िया के चेहरे पर फिक्र छाई हुई थी। उसने स्नोबर से सरगोशी की, क्या तुम मेरी मदद नहीं कर सकती? स्नोबर ने सर हिलाया।
اب بہت دیر ہو چکی ہے، میں اس لمحے تمہیں نہیں پڑھا سکتی۔ شازیہ کی آنکھوں میں شرارت کی چمک آئی۔ میرا مطلب پڑھانا نہیں، اپنا پیپر دکھاؤ، میں کاپی کر لوں گی۔ سنوبر دنگ رہ گئی۔ تم مطلب دھوکہ دینا چاہتی ہو؟ اس نے پوچھا۔ شازیہ نے سر ہلایا۔ یہ بہت غلط ہے، سنوبر نے کہا پریشان ہو کر۔ اس نے انکار کر دیا اپنے وقار اور نتائج کے خوف سے۔ باوجود دکھ کے اس نے کبھی انتقام نہیں لیا اور سچی صبر اور محبت دکھائی۔ ٹیسٹ کے دوران شازیہ نے صرف کچھ صحیح جوابات دیے۔ وہ خاموشی سے کمرہ چھوڑ گئی، دل میں غصہ اور نفرت لیے ہوئے۔ ہفتے گزرے اور لڑکیاں بات کرنا چھوڑ گئیں۔ شازیہ نے اپنی نشست بھی بدل دی۔ سنوبر کی دوستانہ مسکراہٹ سے بچتے ہوئے دوستی کا رشتہ ٹوٹ گیا کیونکہ شازیہ ایمانداری کو قبول نہیں کر سکی۔ سنوبر مہربان اور صابر رہی، کبھی بدلہ نہ لیا اور اپنی اچھی عادت برقرار رکھی، امید رکھتی ہوئی کہ ایک دن شازیہ اپنی غلطیوں کو سمجھے گی۔ ایک دن اسکول میں پارٹی ہوئی۔ شازیہ گروپ گانے میں پرفارم کر رہی تھی۔ والدین موجود نہیں تھے تو اس نے ماں کے ڈریسنگ ٹیبل سے ایک خوبصورت بروچ لے لیا بغیر پوچھے۔ یہ اس کے لباس کے ساتھ بہترین جچ رہا تھا اور وہ اسے پہن کر فخر محسوس کر رہی تھی۔ پرفارمنس اچھی گئی اور تالیاں بجیں، لیکن بعد میں جب اس نے کندھے کو چھوا، بروچ غائب تھا۔ دل میں گھبراہٹ چھا گئی۔ وہ تیز رفتار سے تلاش کرنے لگی، آنکھیں خوف سے بڑی تھیں۔ سنوبر نے دوسری لڑکیوں کی مدد کی، اپنی مہربانی اور صبر دکھایا باوجود شازیہ کی سرد روی کے۔ گھر پہنچ کر شازیہ خاموش رہی، دل بھاری تھا۔ آخر کار اس نے ماں سے بروچ گم ہونے اور اجازت کے بغیر لینے کا اقرار کیا۔ ماں نے نرمی سے مسکرایا، آنکھوں میں تھوڑی اداسی کے ساتھ۔ شازیہ، یہ میرے لیے بہت عزیز تھا، لیکن کوئی بھی اسے کھو سکتا تھا، تمہارے ہاتھ نہیں تھا۔ پچھتاوا یہ ہے کہ بغیر پوچھے لیا۔ یاد رکھو، کبھی دوسروں کی چیز بغیر اجازت نہ لو۔ اب یہ گم ہو گیا ہے تو رونا بے فائدہ ہے۔ میں تمہیں معاف کرتی ہوں۔ شازیہ کی آنکھیں کھلی رہ گئیں۔ تو آپ مجھے معاف کرتی ہیں؟ اس نے پوچھا۔ بالکل، ماں نے کہا اور گلے لگا لیا۔ تم سے زیادہ عزیز کچھ نہیں میری بیٹی۔ اس رات بستر پر لیٹتے ہوئے شازیہ نے ماں کی معافی کے بارے میں سوچا۔ باوجود اس کے کہ وہ لاپرواہ اور غلط تھی، ماں نے فوراً معاف کر دیا، لیکن وہ دوسروں کو آسانی سے معاف نہیں کرتی تھی، چھوٹی غلطیوں کے لیے بھی نہیں۔ سنوبر صابر، مہربان اور تحمل دکھا رہی تھی، شازیہ کی سرد روی کو برداشت کر کے۔ شازیہ نے محسوس کیا کہ معاف کرنا کتنا اعلیٰ عمل ہے۔ دوست کی کارروائیوں نے صبر، بے غرضی اور سچی دوستی دکھائی۔ شازیہ کے دل میں امن اور خوشی کا احساس آیا۔ شازیہ نے اگلے دن سنوبر سے معافی مانگنے کا فیصلہ کیا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا دوست مہربان ہے اور اسے معاف کرے گا۔ نرمی سے مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل گئی اور وہ سکون سے سو گئی، سوچتے ہوئے کہ سچے دوست کی مہربانی اور صبر کی قدر کیسے ہوتی ہے۔ اس نے ایمانداری، محبت اور خیال رکھنے کی اہمیت سمجھی۔ اس لمحے سے شازیہ نے وعدہ کیا کہ وہ بہتر دوست بنے گی اور ان لوگوں کی قدر کرے گی جو واقعی اس کا خیال رکھتے ہیں۔ پیارے بچوں، آج کی کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔